नाजरीन, गुलाम हैदर खोखर उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, आपको पूरी कौम को आज जश्न आज़ादी का दिन मुबारक हो। और आज पूरी कौम एक जज्बे के साथ आज़ादी का दिन मना रही है। इस हवाले से पूरे मुल्क में जो रैलियाँ निकाली जा रही हैं और जो है सरकारी और प्राइवेट इमारत को भी जिस तरह आप लोगों ने देखा है कि सजाया गया है। आज के दिन पर मुल्क को 8वां निगरान वज़ीर-ए-आज़म भी मिल चुका है। अनवारुल्लाह काकड़, जिसका बलूचिस्तान से ताल्लुक़ था, उसने ऐवान सदर में निगरान वज़ीर-ए-आज़म का कसम उठा लिया है, ओथ ले लिया है। सदर आरिफ अलवी ने उनसे जो है अपना ओथ कसम लिया है। अब एक जो मुल्क के अंदर ये था कि जी निगरान सेटअप बनेगा, तो उसकी शुरुआत हो चुकी है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तो तकरीबन 9 माह पहले, आपको पता है 8 माह पहले जो है वहाँ पे निगरान हुकूमत बन चुकी हैं। अब वफाक में भी बन चुका है निगरान सेटअप। अब उसकी कैबिनेट का भी अगले चंद रोज़ में आपको नज़र आ जाएगा कि जो काबीना निगरान काबीना होगी उसमें कौन से वज़रा हैं, कौन सी ऐसी शख्सियात हैं जो उसमें शामिल होंगी। नाजरीन, मैं आपको एक बात बताऊं कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल्लाह काकड़ को सबसे आज के ही दिन एक आज़ादी, जश्न आज़ादी के मौके पर जहां उसको एक बड़ी खुशी का मुकाम है और उसका आज पाकिस्तान का निगरान वज़ीर-ए-आज़म का उसने ओहदा संभाला है, तो साथ में उसको बड़े चैलेंजेस जो है ना पहले दिन से शुरू हो गए। अब मैं इंतखाबात में आगे जाके वो बात करूंगा कि इंतखाबात में भी कितने चैलेंजेस आते हैं। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही जो PTI के सदर हैं, आज ही उसको आज़ादी के दिन पर जब अडियाला जेल से उसको रिहा किया गया है, वो जो MPO के तहत जेल में कैद थे, तो नेब लाहौर ने उसको किसी केस में कहते हैं कि गिरफ़्तार कर लिया, फिर उसका राहदारी रिमांड भी ले लिया है और उसको लाहौर लेके गए हैं। अब एक ये चीज़ जो है ख़ुद निगरान हुकूमत के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। एक तो आज़ादी का दिन है, दूसरा ये कि उसको पहले दिन जैसे एक निगरान सेटअप का ये होता है मकसद कि वो एक इंडिपेंडेंट गैर जानिबदार होते हैं, जिनको सिर्फ इलेक्शन शफाफ गैर जानिबदार इलेक्शन कराना होता है। लेकिन क्योंकि माजी में किसी ने भी इस हवाले से किसी जमात ने जितने भी इंतखाबात केयर टेकर के ज़माने में हुए, मसलन मैं आपको 88 में जब डिक्टेटर ज़ियाउल का त्यारा तबाह हुआ था, उस वक्त इंतखाबात हुए। फिर 1990 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म की गई थी, तो गुलाम मुस्तफ़ा जतोई ने की निगरानी में जो इंतखाबात कराए गए थे, मोहतरमा ने पीपल्स पार्टी की क़यादत ने उनको तस्लीम नहीं किया था। इस तरह 93 में जब नवाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे से बरतरफ कर दिया था, तो मोइन कुरैशी जिसको अमेरिका से लाए थे, उसने उसकी निगरानी में इंतखाबात हुए थे, तो नवाज़ लीग ने ये तस्लीम नहीं किया। फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की दूसरी हुकूमत 96 में बरतरफ किया गया। 97 में जो इंतखाबात हुए थे, तो उसको मोहतरमा ने कबूल नहीं किया। फिर इस तरह जो है फिर 2002 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ की निगरानी में इंतखाबात हुए थे। 2002 में मैंने आपको जैसे बताया, तो उस वक्त भी बहुत सी सियासी पार्टियों ने इंतखाबात को नहीं माना था, बल्कि कहा था कि उसमें धांधली हुई है। मैंने इस तरह की जो है ना वो बातें की जा रही थी। फिर
آپ کو پتہ ہے کہ جو 8 انتخابات ہوئے، جو 2007 میں 27 دسمبر کو محترمہ بینظیر بھٹو شہید ہوئی، تو انتخابات ہوئے اور محمد میاں سومرو کی نگرانی میں ہوئے، وہ نگران وزیر اعظم بن گئے تھے، لیکن اس میں بھی پیپلز پارٹی کو وفاق میں بھی میجارٹی نہیں ملی تھی اور کولیشن سے حکومت بنائی تھی۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کی تھی، پنجاب میں جو ہے وہ پھر نواز لیگ نے حکومت بنائی تھی۔ تو اس طرح جتنی بھی وہ ہیں، پھر 2013 میں انتخابات ہوتے ہیں، اس وقت جو ہے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے کھوسو صاحب تھے، جو اس کی نگرانی میں ہوئے تھے۔ تو پھر 2018 میں ہوئے تھے، اس وقت سپریم کورٹ کے ریٹائر جسٹس ناصر الملک کی سربراہی میں یہ پورا ایک جو مرحلہ جو ہوا تھا، اور اس کے جتنے بھی انتخابات ہوئے، تو ان انتخابات کو کسی نے بھی تسلیم نہیں کیا کہ کسی بھی جماعت نے، جو جیت کے آتے تھے وہ بھی نہیں مانتے تھے کہ جو ہے شفاف ہوئے، اور جو ویسے پارٹیوں کو جن کو شکست ہوتی تھی، ہار جاتے تھے، تو وہ بھی جو ہے نا اب ایک یہ 8واں نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ نے اپنے عہدے کا قسم تو اٹھا لیا ہے، اور اس کو جو ملک کے اندر ایک بہت سے معاشی چیلنج ہے، سیاسی استحکام کے حوالے سے انتخابات کو شفاف بنانا ہوتا ہے، غیر جانبدار بنانا ہوتا ہے، وہاں پہ سیاسی جماعتوں کو جو ایک مکمل ایک آزادی ہوتی ہے کہ وہ جس طرح اپنی کیمپین چلائیں۔ تو وہاں پہ جیسے میں نے ابھی آپ سے شروع میں کہا تھا کہ پہلا دن ہے، اور پہلے ہی دن جو ہے جس طرح نیب نے اپنی وہی جو ماضی کی روایت کو اس نے دوبارہ دہرایا ہے، اور وہی سیاسی لوگوں کی جو گرفتاریاں اس طرح جو ہے ابھی ایک سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کا جیسے میں نے ذکر کیا کہ اس کو گرفتار کیا، تو یہ چیزیں اب آگے جا کے انہی حکمرانوں کے اوپر پھر ایک سوال اٹھے گا کہ بھئی آپ تو ایک غیر جانبدار حکمران بن کے آئے ہیں، آپ کا کام ہے شفاف انتخابات کرانا، یہ نہ ہو کہ آپ کی نگرانی میں اگر اس طرح گرفتاریاں اور کسی پارٹی کو جو ہے محدود کرنا ہو، سیاسی لوگوں کو جیلوں میں بند کرنا ہو، تو ظاہر پھر وہ انتخابات میں پہلے ہی جو ہے نا ان کے اوپر شک کیا جا رہا ہے، اور وہ مشکوک ویسے ہی ہو رہے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ انتخابات ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، جو ایک عام سی بات ہے، لیکن اگر ہو بھی جاتے ہیں، اگر خدا نہ خواستہ، اور ہونے چاہیے، اگر ہو جاتے ہیں تو ان حالات میں انتخابات کو کون مانے گا؟ جیسے سردار اختر مینگل نے خود نگران وزیر اعظم کی تقرری پہ بھی، جسے میں نے پہلے بھی ایک اپنے ویڈیو میں کہا تھا کہ اس نے اعتراض کیا ہے، تو اب یہ چیزیں نگرانوں کے لیے اپنی غیر جانبداری ان کو ظاہر کرنے کے لیے ان کو یہ واضح کرنا پڑے گا کہ ان کے ہوتے ہوئے تمام اگر پولیٹیکل پارٹیز کو ایک برابر جو ہے نا کہتے ہیں کہ سب کو ایک میدان، کھلا میدان دیا جائے کہ جا کے لڑیں، اور جو بھی اس میں پارٹی انتخابات میں جیتتی ہے تو اس کو اقتدار ان کے حوالے کرنا چاہیے۔ ناظرین، آج کا یہی تھا کہ آپ سے شیئر کرنی تھی چیز۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو آپ اس کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹس میں میری ریکویسٹ ہوتی ہے ہمیشہ آپ کمنٹس جو بھی بھیجتے ہیں تو پھر میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔